बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एहतसाब के साथ मैं हूँ फ़रहाना कौसर। नाज़रीन, आज बहुत अहम मौज़ूआत पे हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं अगर आपके साथ अपने गेस्ट का तारुफ़ करवा दूँ तो हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं, एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट शाहिद रसूल साहब। शाहिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। और इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं ओन शराजी, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार। ओन साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं राजा नज़ीर, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और राजा साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। आज जिन मौज़ूआत पे हम बात करेंगे, ख़ास तौर पे हम तोशा खाना तहाइफ पे बात करेंगे कि उसकी हकीकत क्या है। कोई कुछ बयान देता है, कोई कुछ बयान देता है, उसकी हकीकत जानने की कोशिश करेंगे। और इसके साथ साथ हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जब तयनातियाँ की जाती हैं तो फिर सियासत क्यों की जाती है, इन चीज़ों पे सियासत की क्या ज़रूरत है। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि इमरान खान पर अगर कातिलाना हमला हुआ है तो JIT ने काम करने से इनकार क्यों कर दिया है, इस पर तफसील से बात की जाएगी। पहले मौजू की तरफ बढ़ते हैं। तोशा खाना जो तहाइफ हैं उस पर मुख्तलिफ़ किस्म के बयानात आ रहे हैं। कभी फवाद चौधरी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो कभी इमरान खान बयानात देते हैं। अगर हम लोग गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट भी इस बात पे तुली हुई है कि इस चीज़ को प्रूफ किया जाए, ऑन रिकॉर्ड लेके आया जाए कि किस तरह से ये घड़ियाँ और ये तहाइफ बेचे गए और किस तरह से पैसे कमाए गए। दूसरी साइड पे देखा जाए तो ओपोजिशन इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। आज बहुत ज़्यादा इसमें डिफरेंट बयानात आए। इसी हवाले से मैं सबसे पहले शाहिद साहब की तरफ बढ़ूंगी। शाहिद साहब, आज जो बयानात आए, सबसे पहले फवाद चौधरी साहब ने कहा कि हमने इतने पैसे दे के इसको ख़रीदा और फिर हमने इसको आगे सेल किया। कभी ये कहते हैं कि हमने तहाइफ बेचे ही नहीं हैं और वो हमारी मलकियत हैं। फिर उसके साथ आज इमरान खान का बयान ये भी आया अभी रिसेंटली कि जो घड़ी हमने बेची वो इस्लामाबाद में ही बेची गई है और वो इस्लामाबाद में मौजूद है, लेकिन जो उमर फारूक का जिक्र किया जा रहा है वो किराए पे लाए गए हैं और ख़ास तौर पे वो एक मुजरिम है, डिक्लेयर्ड मुजरिम है, और जिनके ज़रिए ये बयान दिलवाया गया है। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया बोलने का। सबसे पहले तो मैं एक इस कौम की, मुल्क की पिछले 24 घंटे से जो डिस्कशन जारी है, एक कन्फ्यूजन दूर करना चाहता हूँ। वो ये है कि तोशा खाना मैनेजमेंट एंड रेगुलेशन एक्ट 2022, इसका सेक्शन 8 सब सेक्शन 4 क्या कहता है? ये कहता है, एंटीक आइटम and vehicle shall not be allowed to be purchased by the recipient. Antiques shall be placed in museum or displaced in official building owned by the government. Number 1. Number 2, एक नोटिफिकेशन हुआ जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे 18 दिसंबर 2018 को। उसका सेक्शन 11 ये कहता है, सेम वर्डिंग जो यहाँ से पेस्ट की गई एक्ट में, कि एंटीक आइटम एंड व्हीकल शैल नॉट बी अलाउड टू परचेज्ड। तो जहाँ पर शैल का वर्ड आएगा, इट मीन्स कि तोशा खाना से दो चीज़ें परचेज नहीं की जा सकती, जिसमें से एक एंटीक है और एक व्हीकल है। अब अगर आप एंटीक की डेफिनेशन में जाएं तो एंटीक उस चीज़ को कहते हैं जिसकी एज 60 to 100 ईयर्स हो। अब ये घड़ी जो दिखाई जा रही है या जो बेची गई है, इस घड़ी में एंटीक की डेफिनेशन पहले सुन लें। एस्थेटिक और हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस, कि जिसकी एस्थेटिक, बीइंग ए मुस्लिम, हम जितने मुसलमान इस दुनिया में रहते हैं, अगर कोई खूबसूरत तरीन चीज है तो वो खाना काबा है। खाना काबा
کی بنی ہوئی گھڑی اور خانہ کعبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 630 میں اور آج سے 1400 سال پہلے ہمارے آخر الزماں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا. تو یہ اینٹیک ہے. اس اینٹیک کو سیل کیا گیا which is a violation of the act of توشہ خانہ. میں حیران ہوا آج فواد چودھری صاحب لا منسٹر بھی رہے, بیرسٹر بھی ہیں, تھنک ٹینک ہیں, پی ٹی آئی کو چلا رہے ہیں, نائب سمجھے جاتے ہیں. ایک بار پھر انہوں نے صحیح نہیں قوم کو آگاہ کیا اور سکپ کر دیا سیکشن 8 اس نوٹیفیکیشن کا جو انہی کی گورنمنٹ میں ہوا اور 11 ایکٹ کا. اب بات مسلسل یہ ہو رہی ہے میم کہ گھڑی بیچ دی, اس نے پراپر پیسے ادا کیے. نہیں, ایسا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ دو چیزیں تو آپ سیل کر ہی نہیں سکتے, پرچیز کر ہی نہیں سکتے. سیل پر میں نہیں جا رہا, آپ توشہ خانہ سے پرچیز نہیں کر سکتے. جو آپ پرچیز کر سکتے ہیں اس کے لیے ڈفرینٹ رولز اینڈ سیکشن موجود ہیں. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ایف پی آر کے 2 لوگ اس کو اسیسمنٹ کریں گے اور اگر وہ اسیسمنٹ 25% سے بیونڈ ہو جائے گی تو سیکرٹری کیبنٹ اس میں ایک ٹیم بٹھائے گا جس میں فلاں فلاں لوگ شامل ہوں گے, سب کچھ ہے. اور پھر جو میکسیمم اس کی اسیسمنٹ آئے گی اس قیمت پر کوئی پرچیز کرے گا, بٹ کانٹ پرچیز دا اینٹیکس اینڈ ویہیکل. ٹھیک ہے, اونچے رضی آپ کی طرف آؤں گی. فواد چودھری نے کہا کہ ہم نے اس کو خریدا, جیسا کہ شاہد رسول صاحب نے کہا کہ یہ خریدی نہیں جا سکتی کیونکہ اینٹیک ہے. انہوں نے گھڑی کی بات کی, اس پہ خانہ کعبہ بنا ہوا ہے. اگر پین دیکھا جائے تو اس کی بیک, اس کی جو کیپ ہے اس پہ بھی خانہ کعبہ کی تصویر ہے. تو آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ مختلف بیانات دینا, کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو اسلام آباد میں بیچا گیا, کبھی کوئی بیانات دیا جاتا, کبھی کوئی بیان دیا جاتا ہے تو کبھی کچھ کہا جاتا ہے. آپ اس حوالے سے بڑی گہری نظر رکھتے ہیں ہر چیز پہ, آپ ہمارے ناظرین کو آگاہ کریں. دیکھیں, بیسیکلی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف ہمیں ہر لحاظ سے کنفیوز نظر آ رہی ہے. آج سے 4-6 سال پہلے جو عمران خان صاحب بیان دیتے تھے, یہ نہ جائیں 15-20 سال پیچھے نہ جائیں, 4-6 سال پہلے جو بیانات دیتے تھے وہ تمام انہوں نے اس کی نفی کی. اور میں بات نہیں کروں گا 1 کروڑ نوکری کی, 50 لاکھ گھر کی. ابھی آ جائیں توشہ خانہ پہ. توشہ خانہ کے حوالے سے عمران خان کے ایک 2017 کا ٹویٹ موجود ہے جس میں عمران خان نے جو اس وقت کی حکمران جماعت تھی, اب بھی حکمران ہے بہرحال, مسلم لیگ نون کے لیے کہا تھا کہ ایک باپ نے بیٹی کو دی, بیٹی نے بھائی کو دی اور پھر واپس بھائی کے پاس آ گئی. تو آج میں دیکھ رہا تھا کہ وہی نظر آیا کہ محمد بن سلمان نے خان صاحب کو گفٹ دیا, خان صاحب نے وہ جناب اپنی بیگم بشرا بی بی کے پاس رکھوایا, بشرا بی بی نے فرح خان کو دیا, فرح گوگی نے جا کے آگے جناب شہزاد اکبر کو ساتھ ملایا, وہ سارے عمر فاروق کے پاس چلے گئے. اور کھیل خان صاحب کا وہ جملہ تھا ٹویٹ میں کہ دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. تو یہ بھی ہمیں نظر آیا کہ کھیل بڑے دلچسپ مرحلے میں ہے. اور خان صاحب نے خود کہا کہ ان پیسوں سے انہوں نے وہ سڑک بنوائی جس کو بعد میں سی ڈی اے نے کہا کہ 70 لاکھ نہیں خرچ ہوا, وہ تو ہم نے دیے تھے. تو سب سے پہلے بات شیرازی, اس میں ایک اور چیز بھی ایڈ کروں گی. آپ نے کہا 70 لاکھ نہیں خرچ ہوئے تھے, کم ہوئے تھے, لیکن یہ بات بھی ڈکلیئر ہوئی تھی کہ وہ جو سڑک بنائی گئی تھی اس کی اپروول بھی نون لیگ نے کی تھی اور انہوں نے ہی اس پہ پیسے خرچ کیے تھے. وہ اس چیز سے بڑھنی نہیں تھی وہ سڑک. سی ڈی اے نے کہا نا وہ پیسے ہم نے دیے ہوئے تھے, لیکن اس وقت کیونکہ خان صاحب حکمران تھے اور وہ کچھ بھی کہیں تو ایک ان کی ایسی فین فالوئنگ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ ایک جو ہوتی ہے نا کوئی سیلیبریٹی, اس کی فین فالوئنگ ہے. اس کے سامنے آپ کچھ بھی کہہ لیں, وہ کہ پھر کی ہو گیا کہ جی خان صاحب نے توشہ خانہ سے بھیجے, پھر کی ہو گیا. اچھا جی خان صاحب ابھی مطلب اگر جو ہیں بشرا بی بی, ان کا اگر آپ ریکارڈ دیکھیں جو ان کا نادرہ ریکارڈ ہے تو اس میں ایک وقت میں وہ جو ہے وہ خاور مانیکا صاحب کی فیملی ٹری میں بھی موجود ہے بطور بیوی, اور خان صاحب کی بھی فیملی ٹری میں بطور بیوی موجود ہے. اچھا جب یہ بات کریں تو وہ کہتے ہیں تو پھر کی ہو گیا, دونوں ہی چاہیے تو پھر کی ہو گیا. تو یہ جو ایک خیال ہے اور جس طرح آپ نشاندہی کر رہی تھی, اچھا یہ گھڑی بکتی ہے وہاں پہ $2 ملین میں, تو یہ پیسے کیسے واپس آئے؟ بڑا $1 ملین کوسچن تو یہ ہے نا کہ دبئی سے کسی بینکنگ چینل کے تو ذریعے آئے نہیں. تو ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ خان صاحب کے ایک بڑے قریبی دوست ہیں, ڈیولپر ہیں, دوست تھے, اب تھوڑی بہت آگے پیچھے بات ہوگی, ان کے خصوصی جہاز میں فرح خان جو ہے ایک بیگ میں یہ پیسے لے کے آئی, کیونکہ بعد میں خان صاحب نے تب ہی کہا نا
کہ وہ پیسے مجھے وصول ہوئے تو میں نے اس سے سڑک بنوائی. تو یہ پاکستان میں جس انداز میں پیسے پہنچے ہیں وہ بھی خان صاحب وہ کہتے ہیں نا کہ جو دوسروں پہ الزام لگا رہے ہوتے ہیں ایک ہی وقت میں باہر سے پیسے آ رہے منی لانڈرنگ میں جا رہے, تو اب اگر فرح خان کا جانا اور فرح خان کا اس جہاز میں آنا اور فرح خان کا خان صاحب کی حکومت سے پہلے پھر نکل جانا وہ ظاہر کرتا ہے کہ چیزیں اتنی بالکل سیدھی سادی نہیں ہے. اگر ایک فرح خان پکڑی جائے نا, خان صاحب کہتے تھے نا کہ فلاں کی اس طوطے میں جان ہے, شہباز شریف کی آج چیمہ میں جان ہے, نواز شریف کی فلاں میں جان ہے, تو میرے خیال میں یہ وہ طوطا ہے یا طوطی کہوں فرح خان کو اگر یہ پکڑی جاتی ہیں تو بڑا کچھ برآمد ہوگا. جی بالکل اون شرازی, آپ نے درست کہا کہ کیس جتنا سمپل اور سادہ نظر آتا ہے اتنا ہے نہیں, نہ یہ اتنا آسان ہے کہ اس کو پکڑا جائے, کیونکہ بہت سارے اس میں الجھنے ہیں اور بہت سارے اس میں بیانات بھی ہیں اور بہت سارے اس میں منی ٹریلز اور اسی طرح سے جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ بھی ہیں. اگر ان تمام چیزوں کو دیکھا جائے, یہاں تک کہ اگر ان کے بیانات کو دیکھا جائے تو ان کا پہلے کا بیان دوسرے بیان سے نہیں ملتا. جیسا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی ہمیشہ یو ٹرن لیتی ہے, تو ابھی بھی پی ٹی آئی نے یو ٹرن ہی لیا ہے. سامعین, یہاں پہ وقت ہوا ہے بریک کا, ملتے ہیں وقفے کے بعد. پروگرام میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں. وقفے پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے توشہ خانہ ریفرنس کی اور توشہ خانہ تحائف کی کہ کس طرح سے بیانات بدلے گئے. راجہ نذیر صاحب کی طرف بڑھوں گی. راجہ نذیر صاحب, کوئی بھی گورنمنٹ ہو, چاہے پی ٹی آئی کی ہو یا پھر یہ موجودہ گورنمنٹ کی بات کی جائے, تو ایک دوسرے کو الزامات دیے جاتے ہیں, ایک دوسرے کی بات کو ڈینائی کیا جاتا ہے, لیکن جب گورنمنٹ میں آتے ہیں تو کام وہی کیے جاتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ اور دوسرا یہ کہ آپ یہ توشہ خانہ جو تحائف ہیں اس حوالے سے جو بیانات دیے جا رہے ہیں یا جو بھی اس چیز کو ڈینائی کیا جا رہا ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہد صاحب نے بڑا خوبصورت طریقے سے اس کے جتنے بھی لیگل اسپیکٹس تھے ان کو ڈسکس کیا, اور بالکل کلیئرلی لا کے اندر موجود ہے کہ کوئی اینٹیک اور جو کار یا وہیکل ہے وہ آپ وہاں سے ایون کہ پرچیز ہی نہیں کر سکتے, تو پھر سیل کرنے کا تو آپشن ہی نہیں ہے. تو اسی طریقے سے اون شرازی صاحب نے ماشاءاللہ زبردست طریقے سے اس پہ اپنے کومنٹس کیے. گزارش یہ ہے کہ اس میں توشہ خانہ آج اس میں جھوٹ نہیں بول رہی, یہ جھوٹ پہلے دن سے چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ آپ دیکھیں کہ جب یہ سٹوری ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں رانا زاہد, رانا زاہد صاحب نے بیسیکلی یہ سٹوری لے کے آئے تھے, اور سٹوری جب ان کے پاس پہنچی تو رانا زاہد صاحب کہتے ہیں کہ میں اس کو بریک کرنے لگا تھا. ایک میرے پاس آپشن یہ تھا کہ میں بریک کر دوں, پھر میں نے کہا نہیں, جب تک میرے پاس کمپلیٹ ایویڈنس نہیں آ جاتا میں اس کو پروو نہیں کر لیتا. اگر وہ کورٹ آف لا میں بھی جائے تو میں پروو کرنا پڑے تو کر لوں. تو میں وہ مٹیریل اکٹھے کرنے کے لیے میں نے رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت میں نے اپلیکیشن دی سیکٹری انفارمیشن کو, اور وہاں سے یہ معاملہ شروع ہوا. اور پہلے دن سے لے کے گورنمنٹ نے اس کو کنسیل کرنا شروع کر دیا, اس کو چھپانا شروع کر دیا, کیونکہ اس کے پیچھے چوری تھی. بالکل, اس سٹوری کو ڈسکلوز بھی ان کے گورنمنٹ میں ہی کیا گیا تھا جب یہ گورنمنٹ میں تھے. جی جی بالکل, بریک وہاں پہ ہوئی. پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپلیکیشن دی, اپلیکیشن میں جب کنٹمپٹ آف کورٹ, جب سیکٹری انفارمیشن ان کو انفارمیشن نہیں دے رہے تھے, سوری سیکٹری انفارمیشن نے انفارمیشن نہیں دے رہے تھے, تو انفارمیشن کمیشن میں جی انفارمیشن کمیشن میں جب گئے تو انفارمیشن کمیشن نے جب کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ شروع کی تو اس وقت اس آرڈر کو, جو کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ کا آرڈر تھا, وہ لے کے آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر گورنمنٹ آ گئی. وہاں سے یہ سٹوری بریک ہوئی ہے, وہاں سے سٹوری یہ میڈیا پہ آئی. بالکل, ہمارے ایک صحافی بردر ہیں ابرار صاحب, جنہوں نے سب سے پہلے اس سٹوری کو بریک کیا تھا. جی رانا ابرار. جی بالکل. اور یہ پی ٹی آئی کے دور حکومت کی بات ہے جب اس سٹوری کو بریک کیا گیا تھا, تو لیکن اس سٹوری پہ کوئی توجہ نہیں دی گئی تھی حکومت کی طرف سے, کیونکہ جب سپریم کورٹ کی طرف سے سوالات کیے گئے تھے تو یہ کہا گیا تھا کہ ملک کا دفاعی مسئلہ ہے کہ ان تحائف کو ڈسکلوز کیا جائے. تو اس کے بعد پھر انہوں نے یہ جواب دیا تھا کہ دفاعی اگر ہتھیار ہوں, کسی صورت میں گفٹ ملے ہوں, تو ان کو ڈسکلوز نہیں
نہیں کیا جاتا, لیکن اگر اس طرح کے گفٹس ہوں تو اس کو ڈسکلوز کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. جی میم, اس میں پھر اسی طریقے سے انہوں نے اس کو کنسیل کرنا شروع کر دیا اور پھر میڈیا کے سامنے یہ بات آ گئی, اور پھر آپ نے سبسیکوینٹلی ساری چیزیں دیکھی کہ پی ٹی آئی کا موقف کبھی کیا تھا, لیکن ان شارٹ یہ کہ یہ بیسیکلی انلیگل طریقے سے توشہ خانہ کے طوائف کو لیا گیا, اور پھر وہ جو جرنلسٹ ہیں ان کا کہنا ہے یہ ہے کہ یہ جو اس کی ویلیو تھی اس کو اس طریقے سے ڈی ویلیو کر کے اس کو کیا گیا, پرچیز کیا گیا کہ مثال کے طور پہ ایک چیز اگر 100 روپیز کی تھی تو وہ 20 روپیز کی انہوں نے کر کے خریدی, اور اس 20% کا 20% انہوں نے پے کیا, یعنی کہ کیا اسے کہتے ہیں بالکل نامنل پرائز پہ انہوں نے یہ کیا, اور یہ بھی قومی خزانے کو نقصان تھا. تو اس میں یہ ہے کہ اس کا سٹارٹ سے لے کے سٹوری کنسیل کرنے سے لے کے ان کو پرچیز کرنے سے لے کے جو توشہ خانہ کی چیزیں تھیں ان کو سیل کرنے تک, سٹارٹ سے اینڈ تک سب انلیگل ہے, غیر قانونی ہے. اور اس میں پھر جو ٹیکس چوری کیا گیا, اس میں جو رانگ ایفیڈیوٹس دیے گئے, جھوٹے ایفیڈیوٹس جمع کرائے گئے, تو میرے خیال میں یہ ہر حوالے سے جو پی ٹی آئی کی عادت ہے, جو عمران خان نے جو فیکٹس تھے ان کو کنسیل کیا, اور اس میں انہوں نے ابھی تک اس میں کنٹرڈکشن چل رہی ہے کہ کبھی کچھ کہتے ہیں اور کبھی کچھ اس میں موقف ہے. میڈم آپ کی اجازت سے ایک نقطہ میں اٹھانا چاہوں گا, راجہ صاحب موجود ہیں. راجہ صاحب چلیں پی ٹی آئی کی تو ہم سب بات کر رہے ہیں, ذرا بتا دیں نا زرداری صاحب نے جو 2 گاڑیاں لی تھی, آپ بتا رہے ہیں کہ انٹیکس بھی نہیں لے سکتے, گاڑیاں بھی نہیں لے سکتے, عمران خان نے تو بڑا بیڑا کی تھا. یہ زرداری صاحب نے جو گاڑیاں لی تھی اور ابھی تک وہ انہوں نے واپس نہیں کی, تو لگے ہاتھوں بدے ہاتھوں, ان کا بھی بتا دیں. صرف زرداری صاحب نے نہیں لی تھی, اگر ہم مریم نواز کی بات کریں تو انہوں نے بھی لی تھی, اور یہ بات میں نے ویسے اسی وجہ سے میں نے یہ بات کی تھی کہ ہم ایک دوسرے پہ الزامات تو لگاتے ہیں لیکن ہم اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کرتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں یا ہم نے کیا کیا. دیکھیں جو ہم نے انلیگیلٹی کیز نا اس میں سفر بھی کیا, ہمارے پرائم منسٹر اس معاملے پہ نہیں کیے, ہمارے خلاف دیکھیں جرنلزم میں طرح کی ہمارے اوپر مائنڈز ہمارے حوالے سے رہے, عجب کرپشن کی غضب کہانیاں بھی چلی. تو آج وہی شاذب کے بارے میں عمران خان کہہ رہے ہیں, تو آپ کا عمران خان دیکھیں شیراز صاحب عجب کرپشن کی غضب کہانیاں چلانے والے خود عبرت کا نشان بن گئے. وہ خود جن ہاؤسز میں بیٹھ کے لیکن دیکھیں انہوں نے سفر کیا نا. اگر آپ عبرت کے نشان کی بات کرتے ہیں تو پھر ہمارے خیال میں سب کو عبرت کا نشان بننا چاہیے, جو اس قوم کا ٹیکس کا پیسہ کھاتا ہے, جو اس غریب کو مارتا ہے, جو اس غریب کو صرف اور صرف مہنگائی پہ چھوڑ دیتا ہے. آپ لوگوں نے کیا کیا, آپ نے کہا ہم مہنگائی ختم کریں گے, ہم غریب کے لیے روٹی لے کے آئیں گے. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کا کہتے ہیں نا, اب تانگا پارٹیاں ان پارٹی سے پوچھیں گی کہ جس پارٹی نے ملک کا پورا سٹرکچر بنایا اس سے پوچھیں گے, جنہوں نے کانسٹیٹیوشن دیا, جس نے ایٹامک پروگرام دیا, جس نے میزائل ٹیکنالوجی دی. آج کہتے ہیں اوورسیز کا کنسپٹ ذوالفقار علی بھٹو نے دیا. پھر آج دیکھیں پھر کہتے ہیں روٹی کپڑا مکان کہاں پہ ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کے شاہد صاحب کے ارد گرد سراؤنڈنگ میں آج وہ ویل آف لوگ رہ رہے ہیں کہ جو آج سے 25 30 40 سال پہلے اوورسیز بھٹو کے کنسپٹ کے مطابق گئے, وہ آج اچھا مکان بھی رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, اچھا کھاتے بھی ہیں, اچھا پیتے بھی ہیں. تو یہ جو تانا دیا جاتا ہے نا کہ بھٹو نے کہاں پہ روٹی کپڑا مکان دیا, علاوہ کچھ بیچنے کے لیے آپ کے پاس ہے. لاسٹ آصف علی زرداری صاحب کا دور تھا, اس میں سب سے پہلے آپ کو این ایف سی ایوارڈ ملا, جو سب وہ تو سندھ کے لیے انہوں نے کیا, اس میں تو فائدہ انہیں خود تھا نا, انہیں پتا تھا میری محدود ہو رہی ہے پارٹی سے. موجودہ صورتحال بھی ایک سیکنڈ, کیا اس سے صرف سندھ استفادہ کر رہا ہے؟ کیا اس سے صرف سندھ استفادہ کر رہا ہے؟ اس سے ہر صوبہ استفادہ کر رہا ہے. اس کے بعد دیکھیں کہ سی پیک کن کا پروجیکٹ ہے, اس کے بعد ایران گیس معاہدہ کس کا کنسپٹ. نہیں چلی نا, دیکھیں ہم نے معاہدہ کر دیا, آپ نے حکومت تو لے لی, چلائیں نا اسے, چلائیں نا. آپ حکومت میں ہیں نا, آپ کے وزیر خارجہ ایران کا وزٹ کیا انہوں نے, آپ کے وزیر خارجہ نے ایران کا وزٹ کیا. خان صاحب ذرا سنیں نا, آپ نے اپنی باری پہ بولا, ہم نہیں بولے, اب صرف سن لیں. جب کوئی میں جواب دے رہا ہوں, تھوڑا سا صبر کریں, سن لینا. اب دیکھیں کہ آپ کہتے ہیں نا کہ یہ اس گورنمنٹ نے کیا کیا. اس گورنمنٹ نے پچھلے 3.5 سال کا گن صاف کرنے کی کوشش کی ہے. جو گن ڈالا گیا ہے, جو لا لیسنس بنی, جو کانسٹیٹیوشن کو بریک کیا گیا,
जो मुल्क को आइन की पटरी से उतारा गया, डेमोक्रेसी की पटरी से उतारा गया, उसको सीधा करने की कोशिश की है। राजा साहब, आप शहबाज शरीफ को डिफेंड कर रहे हैं जो कहते थे जरदारी का पेट चीर के, वही वजीर आजम है ना, वही वजीर आजम है ना, जिनको मैं गलियों में, लाहौर की गलियों में घसीटूंगा, वो बड़ा अच्छा लगे आज आपको डिफेंड करते। वजीर आला है, सबसे बड़ा डाकू आज वज़ीर आला है ना, अब जो इमरान खान का सबसे बड़ा डाकू था। लेकिन देखें गलत नहीं, हम ये कहते हैं, हमने तो सीखा, बड़ी पार्टियों ने सीखा। देखें जब मिसाक जमहूरियत साइन हुआ ना, जो पीछे की गलतियां थी उससे हमने सीखा। उसके बाद मरियम ने कहा इमरान जरदारी भाई भाई ये तो मिसाक जमहूरियत की बात होती है, लेकिन देखें कि प्रैक्टिकली हमने क्या, अवाम को बेवकूफ बनाते ना सर। अवाम के बेवकूफ बनाने की बात नहीं है। देखें कि आज अवाम को बेवकूफ बना रहे हैं कि उनको एक दलदल से निकाला, बैंकरप्ट होने लगा था उससे निकाला। मुझे बताएं कि ये लोगों को बेवकूफ बना रहे कि मुल्क की मईशत को संभाला दिया आपने, मुल्क को कॉन्स्टिट्यूशन की उसमें लेके। राजा साहब, बेवकूफ तो जो भी आता है हुकूमत में, अवाम को या तो बेवकूफ समझता है या उसको बनाने की कोशिश करता है। वो बेशक पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो या फिर पीटीआई हो, हमेशा एक दूसरे को गंद उछालने के लिए ही नहीं मैम, ये मैं इस पे डिसएग्री करूंगा। पाकिस्तान की पार्टी नहीं की जाती। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी और जमहूरी ताकत है, जिसने आइन दिया, जमहूरी रवायात दी, आपने कहा आप 3.5 साल करने के लिए अपनी जानें दी। आपने कहा आप पार्टियों से बाकियों से कंपेयर राजा साहब, आपने कहा आप लोग 3.5 साल का गंद साफ करने के लिए आए थे, तो जो इतने सालों का गंद हुआ था उसको भी तो साफ करने के लिए पीटीआई। देखिए मैं वो जो 2.5 साल देते थे, वो हालात को 2.5 साल के बाद उस सिस्टम को डीरेल कर देते थे। कहीं न कहीं कोई न कोई ताने बाने हिलना शुरू हो जाते थे, कोई लॉन्ग मार्च निकल आता था, कोई रैली निकल आती थी। मैं अभी शायद रसूल साहब की तरफ बढ़ूंगी, वो बड़े खामोशी से बैठे हुए हैं। जैसे बेनजीर ने कहा था मेरा कातिल हो सकता है, उसको आपने डिप्टी वजीर आजम भी बनाया था, ये भी आप बात। इस क्वेश्चन पे हम बाद में आएंगे। राजा साहब, ये क्वेश्चन जो ऑन साहब ने किया है इस पे हम बात करेंगे, लेकिन चूंकि शाहिद साहब भी हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं और वो बड़े खामोशी से बैठे सुन रहे हैं सबकी बातें, मैं उनसे भी ये पूछना चाहूँगी। शायद साहब, जो भी गवर्नमेंट आती है वो हमेशा यही दावा करती है कि पिछले सालों का गंद साफ करने के लिए हम तशरीफ़ लाए हैं, लेकिन किसी भी दौरे हुकूमत में देख लें, कभी किसी ने अपना ये नहीं कहा कि हमसे जो गलती हुई है हम उसको रिमूव करने की कोशिश करते हैं, ये साफ करने की कोशिश करते हैं, बल्कि उससे ज़्यादा गंद करके चले जाते हैं। इस वक्त मुल्क में 3.5 करोड़ से ज़्यादा लोग बेघर हैं, सैलाब है, लोगों के पास छत नहीं है, लोगों के पास खाने के लिए खुराक नहीं है। नॉन इश्यूज़ पर इस मुल्क में मीडिया भी सारे मुल्क का और लोग भी नॉन इश्यूज़ पर लगे हुए हैं। और बदकिस्मती से जो बीइंग ए पाकिस्तानी शहरी, जो दुख की बात है मुझे वो ये है कि एक गलत लीडरशिप से, एक खुद साख्ता पॉपुलर लीडर के ज़रिए जो सही इनकलाब की राह है उसको डाइवर्ट किया गया है, उसकी राह में रोड़े अटकाए गए हैं। अगर ये खुद साख्ता लीडर, अगर ये बुज़दिल ना होता, एक बहादुर शख्स होता, तो डेमोक्रेटिक होता, तो आज मुल्क इस सूरत हाल का शिकार ना होता। जहाँ तक मेरे दोनों साहिबान बात कर रहे हैं दोनों पार्टीज़ की, दोनों पार्टीज़ के अकाउंट्स में इस मुल्क के तमाम तर मसाइल के बावजूद कुछ ना कुछ मौजूद है। एक पार्टी ने मंडी से, खेत से मंडी तक का रोड दिया, दूसरी पार्टी ने 5 साल दौरे हुकूमत में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में 102 अमेंडमेंट्स की। एक लीडर इस मुल्क का फांसी चढ़ गया, दूसरी लीडर को रोड पर गोली मारी गई, तीसरे लीडर को 3 दफ़ा जिला वतन किया गया। एक पॉइंट पर, क्या पॉइंट था कि खुदारा सियासतदानों को सियासत खेलने दें, आप दरमियान में ना आए। ये खुद साख्ता पॉपुलर लीडर वाहिद लीडर है जो स्टैब्लिशमेंट को कहता है कि आओ और मुदाखलत करो और मुझे कुर्सी पर दोबारा बिठाओ। किस मुल्क में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्री की बात टॉक शो में या सड़क चौराहों पर होती है? वो एक इंस्टीट्यूशन है, वो जिसको मुनासिब समझेंगे
प्राइम मिनिस्टर इस पे मैं बड़ी हक है। एक अहम बात ऐड करना चाहूंगी कि आपने कहा कि इदारों के फैसले या तयनातियां जो हैं वो उन्हीं इदारों में हों तो ज़्यादा बेहतर है। तो ये लंदन में जो फैसला किया जा रहा है, जो नवाज शरीफ ने फैसला किया है, उसको आप मेरिट कहेंगे या फेवर? इस पे हम मजीद भी बात करेंगे, अभी वक्त हुआ है मुख्तसर से वक्फे का, मिलते हैं वक्फे के बाद। नवाज शरीफ की कोई आईनी हैसियत नहीं है। वक्फे के बाद इस पे बात करते हैं, शायद सब वक्फे के बाद इस पे बात करते हैं। वर्ल्ड टीवी, सब पे नजर, अंदर की खबर। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं सामीन और नाजरीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एहतसाब और मैं हूं फरहाना कौसर। वक्फे पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि जो फैसले लंदन में बैठ के किए जाते हैं वो किस वजह से किए जाते हैं, वो फेवर है या फिर मेरिट है। ज़्यादातर लोगों का कहना यह है कि वो फैसले इस वजह से किए जाते हैं ताकि नून लीग और मौजूदा हुकूमत उससे फेवर हासिल कर सके और उनके केसेस ख़त्म किए जाएँ। जी शाहिद रसूल साहब। मैं नहीं समझता कि लंदन में किसी किस्म का कोई फैसला हो सकता है। आईनी तौर पर इस मुल्क का एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर मौजूद है, एक इदारा और उनके दरमियान कोऑर्डिनेशन होगी, एक समरी आएगी, ये उनका डोमेन है, ये उनकी ज्यूरिस्डिक्शन है, ये उनका अख्तियार है प्राइम मिनिस्टर का, वो जिसको चाहेंगे। दुख इस बात का है कि इसको चौक चौराहों पर नहीं होना चाहिए, इसको जलसा गांव में नहीं होना चाहिए, इसको टॉक ऑफ द टाउन नहीं होना चाहिए। वो हमारे पास है क्या? हमारे पास एक आर्मी इस मुल्क में आकर बचती है जो एक ऐसा इदारा है कि जो मुनज़्ज़म है। आप उसके बारे में जब जलूसों में, सड़कों पर, लॉन्ग मार्चों में, इधर उधर उसकी तकर्री पर, तैनाती पर आप बात करेंगे, और मुझे फिर एक बार अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इस मुल्क का खुद साख्ता पॉपुलर लीडर 30 के बाद क्या करेगा। ठीक है, आपने पॉपुलर लीडर की बात की तो पॉपुलर लीडर की एक और भी बात की जाए। इमरान खान बहुत ज्यादा पॉपुलर लीडर रह चुके हैं और अभी भी हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बाहर भी वो एक सेलिब्रिटी की हैसियत भी रखते हैं। और हमारे पाकिस्तान के वो साबिका प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं। लेकिन उन पे जब कातिलाना हमला किया जाता है, ना तो उसकी रिपोर्ट दर्ज होने दी जाती है और ना ही GIT उस पे काम करने के लिए तैयार होती है। गवर्नमेंट के लोग हमारे साथ मौजूद हैं। राजा साहब से ये सवाल करूंगी और फिर ऑन साहब की तरफ बढ़ूंगी। राजा साहब, GIT ने इनकार क्यों कर दिया? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमान, जी शायद साहब। पंजाब हुकूमत इस खुद साख्ता लीडर की है जिसका नाम इमरान खान है। परेज इलाही को 10 सीटों के साथ इसने चीफ मिनिस्टर बनाया, और जो JIT कॉन्स्टिट्यूट की गई वो पंजाब हुकूमत के अंडर है। तो पूछे उससे कि वो उस पर तहकीकात का आगाज क्यों नहीं करा। ठीक है जी राजा साहब। जी, उसमें सबसे पहले तो ये है कि देखें कि उसका अगर लीगल एस्पेक्ट देखें ना तो इस केस को इमरान खान साहब ने खुद खराब किया। बस अब आपने कोशिश ये करनी राजा साहब, इसको मुख्तसर करना है क्योंकि हमने ऑन साहब की तरफ भी बढ़ना है, फिर क्लोजिंग भी करेंगे। तो आप अपनी बात देखें उसमें खराबी किस तरह की कि शायद सब बैठे हैं माहिर कानून है कि सबसे पहले उनको जहां सराउंडिंग में जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर या तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल था वहां पे जाके अपना मेडिकल मुलाजा कराना चाहिए था। लेकिन चूंकि वो इंजर्ड है ही नहीं तो वो इसीलिए वहां से वायरल हो गई।
उनके जख्मों की वीडियोस भी आ गई, तस्वीरें भी आ गई, आप ये तो ना कहें कि वो इंजर्ड नहीं उन है। जख्मों को जिस तरीके से बनाया जाता है वो भी वीडियो मार्केट में आ चुकी है कि किस तरीके से। मुझे बताएं कि उस बंदे पे बिलीव करेंगे कि जो बंदा एतजाज अहसन के फेक अकाउंट जिसने बनाए हुए हैं, जिसने जस्टिस अजमत शहीद साहब के फेक अकाउंट बनाए हुए हैं, जिसने मेंबरान इलेक्शन कमीशन के फेक अकाउंट बनाए हुए हैं, जिसने अफसरान के फेक अकाउंट बनाए, उन पे आप कहते हैं कि उसकी बात पे बिलीव करें। और दूसरी एक और बात आप कहते हैं ना कि पॉपुलर लीडर उन लिफाफा जर्नलिस्ट ने इसको बनाया, उस फेक, मैं कहता हूं कि वो उस फेक अकाउंट और फेक सोशल मीडिया ने उसे बनाया कि जहां से गलत और झूठी ट्वीट की जाती थी कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी तो टॉप पे पहुंच चुकी है और पता चलता था कि वो अकाउंट ही फेक है। वो बाद में तहकीक के बाद तो ये सब थे। मेरे ख्याल में राजी साहब ने ये कहा है कि वो जाली जख्म थे। मेरे ख्याल में ये वकील हैं, इनको हकाइक के साथ बात करनी चाहिए। कोई डॉक्यूमेंट लेके आते दिखाते कि इमरान खान की जाली जख्म है, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है। नहीं, आप कह रहे हैं ना कैमरे पे। दूसरी बात, शिराज साहब आप रिपोर्टर कर रहे हैं तो मुझे ये बताएं, वो है आप सबसे पहले देखें कि आप अपनी पसंद के जाके क्लिनिक से आप उनकी बात सुने ना, आपकी बात सुनी गई, आप उनकी बात भी सुने। आपने ये कहा कि जख्म इमरान खान ने लगाया, और दूसरा फिर आप ये कह रहे हैं कि सारी बुराइयों का जैसे जिम्मेवार इमरान खान है। छांगा बांगा में तो कुछ हुआ ही नहीं था, फिर जनाब ये सिंध हाउस में तो कुछ हुआ ही नहीं था, और सारा कुछ। और आप कहते हैं इमरान खान पे हम कैसे यकीन कर लें? जरदारी साहब ने कहा था वादे कोई कुरान हदीस होते हैं, कैसे यकीन कर ले फिर लोग जरदारी? मुझे सिर्फ आप ये बता दें कि जो जरदारी साहब ने कहा था कि मैंने वादा किया था, वादे कोई कुरान हदीस होते हैं, जो शख्स वादा पूरा नहीं कर सकता, आप कैसे कह सकते हैं उसकी बात पे यकीन कर ले? सारे एक जैसे हैं। आप किसी, मेरा किसी से कोई मसला नहीं है, लेकिन जब आप आउट ऑफ वे जा रहे हैं, आप आउट ऑफ वे ये कर रहे हैं कि सबसे पहले तो देखें कि कोई भी इंजर्ड जब जाता है तो क्या किसी क्लिनिक में जाके वो मेडिकल कराता है या अपनी पसंद के हॉस्पिटल से कराता है? आप खुद बताएं, इस बात का जवाब दें, लोग सुन रहे हैं। आप मुझे ये बताएं, सिर्फ एक चीज बता दें कि सारी बुराइयों की जिम्मेदार तहरीक इंसाफ है, पीपल पार्टी और नून लीग का कुछ नहीं है। उन्होंने भी किया, हमने कब कहा कि उन्होंने भी की, लेकिन हमने ये कहा कि आप नेक आजी तो ना बने ना। पीटीआई से पहले गवर्नमेंट तो आप लोगों की थी, नून लीग की थी। आप लोगों ने अवाम के लिए क्या किया? अभी आप 3.5 साल को गिन रहे हैं। आप लोग इतने सालों से मुसल्लत हैं। बनाने वाली पार्टियों से ये तांगा पार्टियां पूछती हैं कि क्या किया। लगाया जाता है, ऐसे ना करें ना। आज के वज़ीर आज़म के पास हुकूमत, तो भुट्टो के पास कौन सा अख्तियार था उस वक्त के? भुट्टो ने करवा दिया। सर देखिए, सुने सर, आप सब ये सुने कि वहां पे उस वक्त तक हालात किसने पहुंचाए? आपको बहुत बेहतर पता है, आपको बेहतर पता है, आपको बहुत बेहतर। राजा साहब, आपका भी इसके लिए बयानिया आ गया, और शहराजी साहब ने भी बड़ी अहम चीज़ों को हाईलाइट किया जिन चीज़ों पे हम बात करना चाहते थे। दूसरा ये कि मैं प्रोग्राम के आखिर में यही कहना चाहूँगी, किसी भी हुकूमत की बात की जाए, अपनी चीज़ों को नहीं देखते, दूसरों को पॉइंट आउट करते हैं। लेकिन अगर हम पाकिस्तान की आवाम की बात करें तो आवाम को नज़र में नहीं रखा जाता, ना उनकी ज़रूरियात को, ना उनके मसाइल को। पिछले इतने सालों से इन लोगों की हुकूमतें रहीं, लेकिन इन लोगों ने क्या किया? पीटीआई से सिर्फ 3.5 साल का जवाब मांगते हैं। अवाम आप लोगों से इतने सालों का जवाब मांगती है कि आप लोगों ने हमारे लिए क्या किया। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।